अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी ज़मीन के साथ मैं हूँ राहिल बेग। 6 सितंबर 1965 तारीख का सुनहरा बाब, जिस दिन हमारी पाक बहादुर अफवाज ने मुल्क का दिफा नाकाबिले तस्खीर बना दिया। आज के इस दिन के हवाले से हम मौजूद हैं पीएफ म्यूज़ियम में, जहाँ पर वो तमाम एयरक्राफ्ट मौजूद हैं जो 1965 की जंग का हिस्सा रहे हैं। और इस म्यूज़ियम में क्या क्या है, तो आइए। तुम्हारी से दिल नशी जबीने कायनात है। तो जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फ्लाइट लेफ्टिनेंट अली, और अली से जानते हैं कि आज के इस दिन के हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आज के दिन के हवाले से मैं यही कहना चाहूँगा कि आप देख रहे हैं हमारे बैकग्राउंड में एक वॉर ट्रॉफ़ी पड़ी है हमारे पास मिग 21 की। ये पाकिस्तान एयरफोर्स की रेडीनेस और प्रोफेशनलिज्म की एक निशानी है। बिल्कुल जी, और हम इस दिन को यौम फ़तह भी कह सकते हैं, क्योंकि आज के दिन पाकिस्तान ने फ़तह की, अपने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। ना कि जब भी कोई ऐसा मौका आया है, जब भी दुश्मन ने मैली आंख से मुल्क की तरफ देखा है, तो उसकी आंखें निकाल कर फेंक दी गई हैं। और ये जो ट्रॉफ़ी आप पीछे देख रहे हैं, ये भी इसका मुंह बोलता सबूत है। ये जो ट्रॉफ़ी आप देख रहे हैं, ये उस वक्त की जो तारीख थी वो 27 फरवरी 2019 को, जब इंडिया ने पाकिस्तानी हदूद की ख़िलाफ़ वर्जी की और नापाक इरादों से पाकिस्तान की हदूद में जब वो दाखिल हुए, तो पाक फ़िज़ाइया ने उनको वहीं पर नेस्तो नाबूद कर दिया। और वो तैयारे तबाह हाल हैं। विंग कमांडर अभिनंदन, और जो कि बाद में चाय पी उन्होंने और दुनिया भर में उन्होंने पाकिस्तान की तारीफ़ की कि वहाँ की चाय उन्हें बहुत पसंद आई। और ये भी हमारे दुश्मन के लिए हमेशा के लिए सबक है कि जब भी वो पाकिस्तान की तरफ आएंगे और उसको मैली आंख से देखेंगे, तो वो हर आंख निकाल ली जाएगी। क्या कहेंगे, क्या जज्बा है जब इस तरह के वाक़यात देखते हैं, और किस तरह मोराल बुलंद? जब इस तरह के हम लोग वाक़यात देखते हैं, इस तरह का कुछ होता है, हमारा वैसे कोशिश यही है कि पीस रहे। हम नहीं चाहते कि ऐसा कुछ होता रहे, लेकिन जब दुश्मन अपनी हरकतों से बाज नहीं आता, तो फिर हमें अपनी लिमिट्स को वो क्रॉस करता है, तो फिर हमें उसका जवाब देना पड़ता है। हमने पाकिस्तान को डिफेंड करना, हमने उसी लिए यूनिफॉर्म पहना हुआ है। और ये चीज़ आपने 27 फरवरी को शायद देखा होगा कि फ़ौजें तो मोटिवेटेड थी, पूरा पाकिस्तान मोटिवेटेड था। आपने नॉर्मल न्यूज़ पे, ट्विटर, सोशल मीडिया पे लोगों का बिहेवियर देखा होगा। तो इस तरह के इवेंट्स लोगों को हमारे इकट्ठा कर देते हैं, थोड़ा यूनाइटेड कर देते हैं, थोड़ा मोटिवेटेड कर देते हैं, और पूरी कौम फिर एक हो जाती है, और वो तैयार होती है कि उसको, अगर अपने दुश्मन अपनी मज़ीद लिमिट्स क्रॉस करता है तो उसको, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हमने ऐसा जवाब दिया था, बता कर DGISPR ने बता दिया था कि कल के दिन हम एक सरप्राइज़ देंगे। और फिर हमने एक दिन के टाइम पे उनको सरप्राइज़ दिया, दिन के टाइम पे, जबकि हालांकि सब कुछ नॉर्मल चल रहा होता है। बिल्कुल, और वो सरप्राइज़ था, वो सरप्राइज़ पूरी दुनिया के लिए था, और उस दुश्मन के लिए भी था जो हमेशा गीदड़ भपकियाँ करता है, बड़े बड़े दावे करता है, बड़ी बड़ी बातें करता है, और हकीकत उसके बरक्स है। जब हमारी अफवाज कुछ करती है और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देती है, तो उसका सबूत भी दिखाती है। जब आप कोई भी चीज़ करते हैं, तो उसकी कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ निशानियां होती हैं, और भारत आज भी देख सकता है जब भारत ने खिलाफ वर्जी की, तो उसका किस तरह से मुंह तोड़ जवाब दिया गया। हमारे साथ मौजूद हैं स्क्वाड्रन लीडर अहमद हसन, और इनसे जानते हैं कि 1965 की जब वॉर की बात होती है, जब वहाँ के कारनामे सुनते हैं, तो क्या जोश वलवला पैदा होता है, किस तरह से इन तमाम चीज़ों को देखते हैं, क्या कहेंगे? जी, मैं कहना चाहूँगा 6 सितंबर हमारे लिए एक बड़ा अहम दिन है। हमारी बड़ी रिच हिस्ट्री है। जिस तरह के आप पीछे एयरक्राफ्ट देख रहे हैं, 56 MM आलम साहब का ये है, जो हमारे नेशनल हीरो हैं। 65 में इन्होंने आधे मिनट के अंदर 5 एयरक्राफ्ट को इन्होंने गन डाउन किया और 9 को इन्होंने नकारा बनाया। तो ये वो मशहूर जहाज़ है। जब भी ये तारीख़ आती है, हमारे जो मेमोरी होती है वो रिफ़्रेश हो जाती है, और हमारी मोटिवेशन लेवल बहुत हाई हो जाता है। बिल्कुल जी, और MM आलम साहब 1965 वॉर के हीरो हैं, और जिन्होंने चंद ही लम्हों में दुश्मन के कई जहाज़ जो थे बिल्कुल तबाह कर दिए थे। और आज भी जो है वहाँ हमारा दुश्मन इनके नाम से खौफ खाता है, डरता है। और हम मौजूद हैं PF म्यूज़ियम में, जहाँ पर बहुत से एयरक्राफ्ट्स हैं। तो जब आप इस म्यूज़ियम में आते हैं, यकीनन माजी में कहीं चले जाते होंगे, जो तारीख़ आपने पढ़ी है वो तमाम चीज़ें देखने का मौका मिलता है, तो उस वक्त क्या फीलिंग्स होती हैं?
ہم خود جب یہاں پہ آتے ہیں، ہمارے گیسٹ آتے ہیں، ریلیٹیوز آتے ہیں، سٹی والے آتے ہیں، تو جب بھی آتے ہیں وہ ایک دفعہ ریفریش ہو جاتے ہیں، اپنی ہماری رچ ہسٹری ہے وہ دیکھتے ہیں، ان کو پتہ لگتا ہے پی ایف کیا کام کرتی رہی ہے اور کتنے پروفیشنل طریقے سے کام کرتی رہی ہے. ہمارے سارے ایئر کرافٹس اس میوزیم میں ہیں جو ہم یوز کرتے رہے ہیں، ہماری ساری یونیفارمز، ڈریسز جتنے ہیں وہ سارے یہاں پہ ہیں، تو لوگوں کو نالج بھی انکریز ہوتا ہے. وہ جو شوق رکھتے ہیں وہ پھر اس سائڈ پہ بھی آنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ایک بڑا اچھا وہ ہم نے بنایا ہوا ہے تاکہ لوگ آئیں یہاں پہ اور وہ موٹیویشن لیں، ان کو ہماری ہسٹری کا پتہ لگے. اچھا احمد، کیا کہنا چاہیں گے جو ہماری نوجوان نسل ہیں، انہیں کیا میسج دیں گے کہ ہم کس طرح سے اپنے ملک کے محب ہو سکتے ہیں، کس طرح سے اپنے ملک کے لیے کچھ بہتر کر سکتے ہیں؟ کیا میسج؟ میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اسپیسیفکلی فورسز میں جو ہیں وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں ہم کتنے شوق کے ساتھ، کتنی ڈیڈیکیشن کے ساتھ اور کتنی محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ ہم لوگ یہ کام کرتے ہیں اور اپنے ملک کا دفاع کر رہے ہیں. نوجوانوں کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ جس پروفیشن میں بھی آپ ہیں، جس فیلڈ میں بھی ہیں، آپ اپنے ملک و قوم کے لیے، اس کی بہتری کے لیے کام کریں. اور جس طرح کہ آپ جانتے ہیں ہمارا دشمن جو ہے وہ تعداد اور وہ سائز میں ہمارے سے کافی بڑا ہے، لیکن ہم نے کتنی مثالیں آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں اور ہماری ہسٹری، ہمارے بڑے، ہمارے سینئرز نے بارہا ان کو جو ہے وہ ناکامی اور ان کے جو ناپاک ارادے ہیں ان کو خاک میں ملایا. بالکل جی، اسی طرح سے ہے. اور کیونکہ دفاعی ساز و سامان کے ساتھ ساتھ جذبے کا ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمارا جو دفاع ہے، ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ ہمارا جو دفاع ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں ہے، افواج پاکستان کے ہاتھوں میں ہے، اور اسی طرح سے ہمارا دفاع کیا جاتا ہے جذبے کے ساتھ، ولولے کے ساتھ، اور عوام اور افواج مل کر اپنے ملک کے لیے محب ہیں. اور ہم اسی لیے جب ہمارے فوجی جوان سرحدوں پر رات بھر جاگتے ہیں تو ہم اپنے گھر چین کی نیند سوتے ہیں. تو آج کے اس پروگرام سے ہم افواج پاکستان کو ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں. آئیے میوزیم کے اور حصوں کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کیا کیا ہے. جس وقت آپ میرے پیچھے جو ایئر کرافٹ دیکھ رہے ہیں یہ وار ٹرافی ہے. یہ ایک بھارتی طیارہ ہے جسے 1965 کی وار میں اس طیارے کو جو ہے دشمن کے قبضے میں تھا، اور اس کو ہمارے جو پاک فضائیہ کے جوان ہیں انہوں نے دشمن کو ٹارگٹ کیا، اور نہ کہ صرف ان کو مار بھگایا بلکہ ان کا جو کرافٹ ہے وہ بھی اس وقت پاکستان کے حصے میں ہے. دیکھیے جی، 3 ستمبر 1965 کو ہندوستان فضائیہ نے پاکستان کی فضائی حدود میں اپنے 4 لڑاکا جہاز جاسوسی کی نیت سے بھیجے. پاک فضائیہ میں ایئر چیف مارشل حکیم اللہ اور ونگ آفیسر، بعد میں ایئر وائس مارشل عباس مرزا اڑا رہے تھے. ہوائیں میٹ بھیر ہوئی اور ہندوستانی نیٹ تتر بتر ہو گئے، اور اس کے بعد ان کو شکست کا سامنا رہا. اور آج بھی یہ دشمن کے لیے ایک عبرت کا نشان ہے، اور ہمارا جو دشمن ملک ہے اس کا جھنڈا بھی اس کے اوپر نمایاں طور پر آپ کو نظر آئے گا. اور یہ ایک وار ٹرافی ہے. 1965 کی وار میں MM معلم نے ایک ہی اڑان میں دشمن کے 5 جہاز تباہ کر دیے، جبکہ مجموعی طور پر 9 جہازوں کو تباہ کیا. آج کے اس دن کے حوالے سے ہم MM معلم کی خدمات پر ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں. تو جی ناظرین، آج ہم موجود تھے PF میوزیم میں، اور ہم نے کوشش کی کہ اس مختصر وقت میں آپ کو زیادہ سے زیادہ انفارمیشن دیں. آج کے پروگرام کا مقصد ایک چھوٹی سی کاوش تھی افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرنے کی. کبھی بھی کوئی ایسا کڑا وقت ملک پر آن پڑے یا دشمن میلی آنکھ سے دیکھے تو افواج پاکستان نے ہمیشہ بڑھ چڑھ کر عوام کا ساتھ دیا ہے اور دشمن کو اس کا منہ توڑ جواب دیا ہے. چاہے 1965 کی وار ہو یا پھر فروری 2019 کا واقعہ ہی کیوں نہ ہو، ہمیشہ افواج پاکستان نے ملک کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے وطن عزیز کو ہمیشہ آباد اور شاد رکھا ہے. اسی لیے ہم افواج پاکستان سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں. آج کے اس پروگرام سے راحل بیگ کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.